सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ की यूनिवर्सिटी फेलो से मिली है। बैठे हुए थे, इधर आज़म था, इधर वजाहत था, वो गाड़ी में, और मुझे एयरपोर्ट पे छोड़ने के लिए, यानी मेरे सगे भाइयों की तरह ना मुझे शेल्टर दी उन्होंने। अस्सलाम वालेकुम, न्यू पॉइंट के साथ मैं हूं आमिर अब्बास। सीनियर सहाफ़ी पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी अरशद शरीफ साहब, जो कि अब हमारे दरमियान नहीं रहे, उन्हें पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में पसंद किया जाता था। अब उनके गम में वतन अजीज़ पाकिस्तान पूरा सोगवार है। इस वक्त मेरे साथ एडवोकेट गुलशन सुल्ताना थईम साहबा मौजूद हैं, जो अरशद शरीफ साहब की क्लास फेलो भी रह चुके हैं, और अरशद शरीफ साहब ने इन्हें सजेस्ट किया था कि आप पॉलिटिक्स में आए, उन्हें सियासत भी ज्वाइन कर लिए। और अरशद शरीफ साहब की कुछ इनके पास मेमोरीज़ भी हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि अरशद शरीफ साहब का बचपन कैसा था, स्टडी में कैसे थे, और कैसे इनके साथ वो खूबसूरत लम्हे गुजरे। इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? जी ठीक, बिल्कुल। पहले तो अरशद शरीफ साहब का बहुत दुख है, तो मुझे ये बताएगा कि अरशद शरीफ साहब ने कब और कितने ईयर आपके साथ क्लास फेलो आप रहे हैं? जी हमारा 99 का बैच था। कायद आज़म यूनिवर्सिटी से हमने मास्टर ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन किया था, तो वहीं पे हमारे 2 साल गुज़रे। उसके बाद मैं CSS की तैयारी भी मैं इस्लामाबाद में करती रही, तो उनसे इस तरह भी मुलाकात होती रही। और फिर उसके बाद 2011 में जो है, जब मैंने पॉलिटिक्स की तरफ ज्वाइन किया और ये ARY पे आने लगे, तो वहाँ पे मेरी अक्सर बात हो जाया करती थी। जब मैं इस्लामाबाद जाती थी तो वहाँ भी मुलाकात हो जाती थी। आपकी और उसकी सेम क्लासेस थी या आपका कुछ और बैच? नहीं, सेम क्लासेस भी सेम थी, टाइमिंग भी सेम थी, सब्जेक्ट्स भी सेम थे। लेकिन उसमें जो उसकी प्रोमिनेंट बात थी ना, वो यूँ थे कि वो एक्टिव बहुत थे, और सोशल बहुत थे, खुश इखलाक बहुत थे, बंदे को अपना बना लेते थे। यानी कि क्लास में शायद हम बहुत कम लड़कियां मतलब बात करती थी, लेकिन ये एक्टिव अपने होने की वजह से सलाम कर लेना, कोई छोटा सा इशू होना वो बताना, फन फेयर पे जाना तो जनाब इन्होंने बहुत हंसाना। बहुत प्यारे इंसान थे, मतलब शुरू से वो ना डर बेबाक जैसे थे। एग्जैक्टली बहुत एक्टिव स्टूडेंट थे, स्टाइलिश थे, ड्रेसिंग बहुत अच्छी करते थे, इंग्लिश उनकी बहुत अच्छी थी, और रिस्पेक्ट बड़ी देना और बड़ा कॉन्फिडेंट होना, जैसे कोई मतलब बड़ा बंदा हो पूरा सारा यूनिवर्सिटी का जानता। शाय बिल्कुल नहीं थे, और हेल्पफुल बहुत ज़्यादा थे। वालिद साहब की डेथ हुई 26 अगस्त 1998 में। तो हॉस्टल में, क्योंकि उस वक्त फ़ोन वगैरह का सिस्टम नहीं था, फ़ोन भी ऑफ था, मोबाइल होते नहीं थे, और मेरे भाई यहाँ पे परेशान थे। इधर से इन्होंने सीट तो मुल्तान से बुक करवा दी थी एयरपोर्ट पे, लेकिन वहाँ से ले आने वाला कोई नहीं था। फिर बॉयज़ हॉस्टल में वो कॉल गई, तो मुझे आज भी याद है वो स्लीपिंग ड्रेस में थे, उनके साथ मेरे दूसरे क्लास फेलो वजाहत और आज़म भी थे। तो ये आए और मुझे गाड़ी कहीं से इन्होंने दूसरे लड़के की ली। फिर मुझे एयरपोर्ट पे खुद ही उससे फेवर मांगी थी कि अरशद भाई? नहीं, उनको जब हॉस्टल में पता चला ना कि हमारी मतलब गुलशन बीबी जो मुजफ्फरगढ़ से है, मैं अपने अब्बू से बहुत प्यार करती थी, तो मुझे बार बार आज वही दिन याद आ रहा है। तो वो गाड़ी लेकर आए H5 में, वहाँ से मुझे लेके गए, और सिर्फ 30 मिनट्स रहते थे, अगस्त का महीना था। तो वहाँ पे जब ले गए, उन्होंने पैसों का खुद बंदोबस्त किया, टिकट्स वगैरह लेने लग गए। टिकट फिर बाद में हमें पता चला कि हमारी टिकट बुक हो चुकी है। तो वो लम्हा मुझे उनका नहीं भूलता ना। वो मुझे ये बताएगा 1998 मेरे साथ ऐसे वो बैठे हुए थे, इधर आज़म था, इधर वजाहत था, वो गाड़ी में, और मुझे एयरपोर्ट पे छोड़ने के लिए, यानी मेरे सगे भाइयों की तरह ना मुझे शेल्टर दी उन्होंने। अच्छा, मुझे ये बताएगा कि 1998 में लेडी ऑफ द ईयर आपको अवार्ड भी दिया गया, तो उन्होंने बड़े खूबसूरत अल्फाज लिखे, आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। तो उन्होंने ये मेरे पास ना उनकी मेमोरी है, मुझे नहीं पता था कि वो अखबार में काम करते हैं। सुबह ही उन्होंने मुझे अखबार दूसरे दिन ला के दिया, और उन्होंने जो सब्जेक्ट लिखा ना कि वंस वी वर टुगेदर, यानी एक दफ़ा की बात है हम इकट्ठे थे ना, ये बार बार मुझे आ रहा है ना। तो उन्होंने मेरी यूनिवर्सिटी में, यहाँ पे मैं रो रही थी क्योंकि मेरे अब्बू की डेथ हो गई थी। जब ये मुझे मिला, ये शेख अनवारुल्लाह साहब हमारे प्रोफेसर थे, और बहुत ही काबिल प्रोफेसर थे, जिन्होंने ये बताया कि मुझे ऐसा तालिब इल्म चाहिए जो नौकरियाँ मांगे नहीं, नौकरियाँ बांटे। तो मैं पॉलिटिक्स में भी इस सेंटेंस की वजह से आई हूँ, अपने प्रोफेसर का ये फिक्र। ये जो आपने पकड़ा हुआ है, ये अरशद साहब ने लिखा। अच्छा, काफी साल हो गए, तकरीबन 25 साल आपने संभाल के रखा? मैंने ये संभाल के रखा हुआ है, मैंने अपनी डिग्रियों के अंदर ना, कि ये मेरे लिए बड़ी क्रेडिट की बात थी, मेरे पास और कोई प्रूफ नहीं था। तो ये जब उन्होंने अब मतलब उसकी याद आई है, जब ये उनकी डेथ हुई है, तो उस वक्त मुझे ये एहसास हुआ है कि आप बता रही थी कि आपको पॉलिटिक्स सियासत में आने में उन्होंने सजेशन दी थी कि आप सियासत में आ जाइए। हाँ जी, 2011 में ना मैं मतलब है कि NGO वगैरह बनाई, और मैं सोच रही थी कि मैं अपने मुल्क की ज़्यादा अच्छे तरीके से किस तरह खिदमत करूँ। तो फिर मैंने इनको ARY पे देखा, इस्लामाबाद गई मैंने 2000
11 میں نے بجٹ اجلاس اٹینڈ کیا، تو وہاں پہ پھر میں نے اسے دوسرے کلاس فیلو سے ان کا نمبر لیا اور ان سے پوچھا، تو انہوں نے کہا بہت اچھے، آپ آؤ، مجھے دیکھ رہی ہو نا کہ میں کس طرح سے کام کر رہا ہوں، اپنے ملک کی خدمت کر رہا ہوں، تو آپ بھی اسی طرح ساتھ آؤ نا۔ پھر اکثر بات ہوتی رہتی تھی، پھر میں جب انہیں کہتی تھی اتنا اچھا بولتے ہو، میں اپنا گھر میں ٹی وی چلا کے کام کرتی، تو مجھے ایسے لگتا بھائی میرا کلاس فیلو، میں نے سب کو بتانا۔ یہ بتائیں کہ لاسٹ ٹائم کب کانٹیکٹ ہوا تھا ارشد شریف صاحب؟ لاسٹ ٹائم اس سال کے سے پہلے ہوا ہے، 2020 میں انہوں نے مجھے سجیسٹ کیا تھا کہ آپ جو ہو نا، مطلب یہ ہے کہ سیاست میں تو آ چکی ہے، پارٹی آپ نے کون سی چوز؟ پارٹی 2016 میں نے جب 13 میں MP کا الیکشن لڑا، 2016 میں بلدیات میں نون لیگ کی ٹکٹ سے میں بن گئی، میں نے انہیں شیئر کیا، تو انہوں نے یہی کہا کہ نون لیگ کو نہ چھوڑنا اور PTI میں نہ آنا۔ اچھا، PTI میں نہ آنا، اس کی کیا وجہ؟ PTI میں نہ آنا، وہ خود تو PTI کے سپورٹ ہیں۔ بالکل، میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بالکل جھوٹ نہیں بول رہی، لوگ کہیں گے کہ وہ PTI اس کی سپورٹ کر رہی ہے، اور یہ تو پہلے کیونکہ وہ سپورٹ کر رہے تھے، میں نے کہا 18 میں تو آپ نے سپورٹ کیا ہے، تو آپ 20 میں کہہ رہے ہیں کہ میں نہ ہوں اس میں۔ تو انہوں نے عمران خان صاحب کی 2 باتیں بتائیں کہ ایک تو یہ ہے کہ یہ نا دوستوں کا دوست نہیں ہے، اور دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ انہوں نے مطلب نیگیٹو کمنٹس، تو میں نے کہا کہ کیا نیگیٹو کمنٹس ہیں، کیا پرابلم ہے اس میں؟ انہوں نے کہا جی آرمی بھی اس سے بڑی پریشان ہے، اور ہم دوست لوگ جنہوں نے کہا تھا کہ شاید ملک کی کایا پلٹ جائے گی، لیکن یہ جو ہے نا، یہ جو ریحام خان نے جو بھی کتاب میں لکھا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے۔ سمجھتے ہیں کہ ارشد شریف صاحب، ہاں، پورا وطن عزیز پاکستان سوگوار ہے، ان کی موت کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ کیا دیکھتے ہیں آپ؟ تو ان کے بہت قریب رہ چکی ہیں۔ ہاں، مطلب کوئی سمجھ والی خاص بات نہیں ہے تو کیا سرائیاں، اپنے ان کی فیملی زیادہ بہتر جانتی ہے کہ ان کے گھر والے بھی زیادہ اچھی طریقے سے جانتے ہیں، لیکن یہ جو ہے نا، اگر آرمی کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں کہ میر جعفر اور میر صادق، میرا دل نہیں مانتا، اس لیے کہ آرمی کے خلاف اور بھی بہت سے لوگوں نے بات کی ہیں۔ وہ عمران ریاض جو ہے وہ بہت بولتا ہے، عمران خان بہت بولتا ہے۔ اگر آرمی ہماری خدا نہ خواستہ اتنی ڈینجرس ہوتی تو وہ یہیں پہ بھی خدا نہ خواستہ ان کا مرڈر کر سکتے تھے، باہر جانے کی۔ یہ ان کے کوئی ذاتی ہیں جو ان کو وہاں پہ لے گئے ہیں نیروبی میں، اور ایک طریقے سے پلان کیا گیا ہے، کیونکہ ان کا شاید مطلب ان کے والد صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوا، ان کے بھائی کے ساتھ بھی یہی ہوا، تو ان کا لیکن ہاٹ ایشو چلا ہوا ہے، کیونکہ عمران خان نے ٹارگٹ بنایا ہوا ہے، آرمی کو بنایا ہوا ہے، PDMA کو بنایا ہوا ہے، بٹ آئی ڈونٹ بلیو کہ یہ لوگ اس طرح کا کر سکتے ہیں۔ کیا سمجھتے ہیں مریم نواز صاحبہ جو آپ کی لیڈر ہیں، ان نے ان کے خلاف ٹویٹ بھی کیا ہے، تو آپ مذمت کریں گے اس ٹویٹ کی؟ میرا نہیں خیال کہ انہوں نے کوئی اس طرح کی بات کی ہے، کہ وہ مطلب ایک انسان ہے، انہوں نے اس دکھ کا اظہار بھی کیا ہے، میاں شہباز شریف نے بھی کیا ہے، نواز شریف نے بھی کیا ہے، مریم اورنگزیب گئی ہیں، بس ان کا جو پروپیگنڈا ہے نا PTI کا، ان کو کوئی ایسی بات چاہیے ہوتی خود ہی۔ اب باقی معاملات بھی تو سب لوگ کر رہے ہیں، ہم بھی تو کر رہے ہیں نا، تو اس طرح سے ان کے وہ کر گئی ہیں۔ وہ بڑی رحم دل خاتون ہے مریم نواز صاحب، ہماری جو لیڈر ہے۔ ملاقات بھی ریسنٹلی ہوئی تھی؟ ہاں، ان سے بھی ہوئی ہے، کیپٹن صفدر صاحب سے بھی، باقیوں سے بھی، رانا ثناء اللہ صاحب سے بھی، گورنر صاحب سے بھی ہوئی ہے۔ بہت ہی خوبصورت انسان ہے اور بہت ہی اچھے لوگ ہیں۔